नंबर 4, उकूकुल वालिदैन, माँ बाप के साथ रिश्ते नाते तोड़ना और बदसलूकी करना। आक़ा का मतलब होता है कट करना, ताल्लुक़ तोड़ना। उकूक ताल्लुक़ तोड़ने को कहते हैं, और बदसलूकी के लिए भी ये लफ्ज़ आता है। माँ बाप के साथ बदसलूकी करना ये भी आज आम है, ख़ास तौर से नौजवानों में, ख़ास तौर से वालिदैन के बुढ़ापे में उनके साथ बदसलूकी होती है। और बुढ़ापे में अगर वो बीमार हो जाएं तब तो और बढ़ जाती है। बाप बीमार है, खांसता है, अब बच्चे की नींद खराब हो रही है, तो अभी क्या कर रहे हैं औलाद, दिन भर हमको जॉब पे जाना होता है, रात भर तुम्हारी खांसी सुनते रहें, डांट रहा उसको। बाप बार बार भूल जाते, कितनी बार बताया तुमको, 50 बार मैं बोलूं तुमको, बाप को डांट रहा है। माँ बाप से बदसलूकी, माँ को डांट रहा है, कपड़ा उसका नहीं धोई ठीक से, माँ ने डांट रहा है उसको। जवान, तुमको मालूम ना मुझको जाना था, फेस्टिवल में जाना था, पिकनिक पे जाना था, कपड़े मेरे ये मैंने बोला था, दूसरा बोला था मैंने, ये मेरा तैयार करके रख दिया, ये धो के रख दिया, जो असल है वो नहीं धोया, ये धोया ये नहीं देखा तूने, माँ ने किस बीमारी की हालत में धोया है, एहसास नहीं तुझको, वो तो नहीं देख रहा, उसके हाथों को कभी देखा है कि तेरी खिदमत करते करते उसके हाथों का क्या हाल हुआ है, वो नहीं देख रहा है तू, उसका बुढ़ापा नहीं देख रहा है, उसकी बीमारी नहीं देख रहा है, लेकिन तू क्या देख रहा है, तेरे कपड़े तैयार नहीं है, जो तूने फेवरेट ड्रेस जो तेरा है वो तैयार नहीं है। आज नौजवानों का ये हाल है, अपनी ही ज़िंदगी में जी रहे हैं, वो दूसरे का किसी की परवाह उनको नहीं है। माँ बाप से बदजुबानी, बदसलूकी, बदअखलाक़ी, उनसे ताल्लुक़ तोड़ना, शादी होने के बाद हाँ बीवी का रोना, दूसरे कमरे में जाके सोना, शौहर उसके आंसू देख के, ये नहीं कह रहा हूँ कि हमेशा बीवी की गलती होगी, कभी माँ बाप की भी गलती होती है, लेकिन माँ बाप का बुढ़ापा है, उनको संभालना पड़ता है, वो गलतियाँ करेंगे। कि तू गलती नहीं किया बचपन में, एकदम परफेक्ट पैदा हुआ, पैदा होते एकदम सही ज़ुबान बोलने लगा, और सही कोई शरारत नहीं करता था, कुछ तोड़ फोड़ नहीं करता था, अच्छी अच्छी चीज़ें तोड़ा तू बाप की, फाइलें उसके ऊपर पेशाब कर दिया, किया ना, गंदगी कर दिया फर्श के ऊपर, कभी दस्तरखान के ऊपर, क्या किया, उठा के फेंक दिया तुझको बाहर, संभाला ना तुझको उसके बावजूद, क्या उसका बदला आज देने का वक्त नहीं है? हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान। आज वो भी उसी हालत में आ गए जैसे तू बचपन में था, अब तू क्या करेगा, उनको छोड़ देगा? उन पर तूने एहसान नहीं किया था, फिर भी उन्होंने अच्छा सलूक किया, कम से कम उनके एहसान की वजह से तो तू उनके साथ एहसान करता, क्यों नहीं? लेकिन आज इतना इंसान खुद गर्ज हो गया है, ज़रा सा भी उसकी ज़िंदगी में खलल पैदा हो गया, वो फ़ौरन माँ बाप के साथ बदसलूकी करने लगता है, उनके बुढ़ापे को, उनके मरने का इंतज़ार करता है। अल्लाह मुस्तआन। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्नल्लाह हर्रम अलैकुम उक़ूक़ल उम्महात, अल्लाह ताला ने तुम पर माँओं के साथ, अपनी माँओं के साथ क़ता ताल्लुकी और बदसलूकी को हराम कर दिया है। माँ के साथ बदसलूकी क्या है? हराम है। ख़ास तौर से माँ के साथ क्यों कहा? इसलिए कि माँ बहुत नरम दिल होती है और वो मजबूर और बेसहारा होती है, उसको अब जवान होने के बाद में उसकी निगाह और उम्मीदें इससे बंधी होती हैं, और ख़ास तौर से जब एक उम्र हो जाती है, बाप का इंतकाल पहले हो जाता है, अब बच जाती है माँ, अब वो किसी और किस पे डिपेंड रहेगी? औलाद पे। अब ऐसे वक्त में अगर औलाद उसका दिल दुखाए तो किसके पास रोएगी वो, किसके सामने अपना दुखड़ा बयान करेगी? शौहर तो चला गया। तो औलाद का काम होता है कि उस वक्त में अपनी माँ के साथ में एहसान का सलूक करें, उसका दिल खुश रखें, उसका दिल खुश रखें। गलतियाँ करेगी वो, अब वो वैसी नहीं रही जवानी में जैसी थी। बुढ़ापा आदमी को बुढ़ापे में ही समझ में आता है। बुढ़ापा कब समझ में आता है? बुढ़ापे में। उस वक्त में समझ में आता, हाँ मुझको ऐसा हो रहा है, मुझसे पहले जो लोग बुढ़ापे में गए उनको भी ऐसे ही होता था, तब मुझको समझ में नहीं आता था क्योंकि मैं जवान हूँ। क्या है, हट्टे कट्टे हैं? वो ऐसा नहीं है, तू हट्टा कट्टा है, तो अपने जैसा सबको समझता है। नहीं, भूलना, हाँ आदमी की बीमारी में गुस्सा आना, अपनी पिछली ज़िंदगी पर अफसोस, और मौत करीब है उसका ख़तरा, खौफ, जल्दबाजी,
اس میں آدمی بہت ساری غلطیاں کرتا ہے اور آدمی کو بہت افسوس ہوتا ہے اپنی زندگی پر. اولاد کو چاہیے ماں باپ کو سنبھالیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اثنان یعجلہم اللہ فی الدنیا، دو گناہ ہیں اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں جلدی سے ان کی سزا دے دیتا ہے، آخرت تک سزا کو روک کے نہیں رکھتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ اس کی جلد ہی دنیا ہی میں اس کی سزا دے دیتا ہے. کیا ہے وہ دونوں گناہ؟ البغی و حقوق الوالدین. بغی دو چیزوں کے لیے آتا ہے، سرکشی اور ظلم، اس کو بھی بغی کہتے ہیں، اور زنا، اس کو بھی بغی کہا جاتا ہے. تو زنا یا ظلم اس کی سزا دنیا میں مل جاتی ہے، اور حقوق الوالدین ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی، اس کی بھی سزا دنیا میں مل جاتی ہے. کتنی بڑی بات ہے. دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب دنیا میں ہی آتا ہے والدین سے بدسلوکی پر، اور آخرت کا عذاب الگ ہے. کیوں آدمی اللہ کے عذاب کو دعوت دے؟ کتنے لوگ ماں باپ کی دعا سے انگوٹھا چھاپ رہتے ہیں، ترقی کر جاتے ہیں نہیں، اور وہ لکھ کے بھی لگاتے ہیں اپنی گاڑیوں پر، گھروں پر، ماں کی دعا. ہاں، بہت ساری گاڑیوں پہ آپ نے دیکھا ہوگا. پہلے رکشہ والا تھا، پھر کار والا بنا، پھر اس نے بس خریدا، پھر ایک نہیں 2 3 4 پھر 40 ٹریول ایجنسی ہو گئی اس کی، اور گاڑیاں گھومتی پوری دنیا میں اس کی. ایک چھوٹے سے بڑا بنا، اور کیا لکھتا وہ؟ ماں کی دعا. ماں کی خدمت کیا اس نے، ماں نے دعا دی. بعض اوقات اللہ قبول بھی کر لیتا ہے، اور ماں باپ کی دعا تو واقعی اللہ قبول کرتا ہے، وہ خصوصی طور پر. تو کچھ تھا نہیں اس کے پاس، چھوٹے سے بڑا بن گیا. اور کچھ ہوتے ہیں جو ڈگریاں ایک ہاتھ میں نہیں، دونوں ہاتھوں میں دبا کے گھومتے ہیں، اور وہی ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے جاب ڈھونڈنا. ان کا جاب کیا ہوتا ہے؟ جاب ڈھونڈنا. تنخواہ اس کی نہیں ملتی ہے. صلاحیت بہت ہے، ماں باپ کا دل دکھایا ہے. بعض اوقات دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ سزا دیتا ہے. یہ مطلب نہیں کہ جس کو جاب نہیں مل رہا اس کا یہی وجہ ہے، لیکن بعض اوقات آدمی ساری صلاحیت ہوتی ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نہیں دیتا ہے، ماں باپ کا دل دکھانے کی وجہ سے دنیا میں سزا دیتا ہے. اس کے لیے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا بہت ضروری ہے. یہ بھی چوتھا گناہ ہے جس میں لوگ مبتلا ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ملعون من عق والدیہ، ملعون من عق والدیہ، اللہ کی لعنت ہے اس آدمی پر جو اپنے ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے. لعنت کی اس کے اوپر، اللہ کی رحمت سے دوری کی، بد دعا دی ہے اس آدمی کو جو ماں باپ سے بدسلوکی کرتا ہے. آج اس کو لوگ برا نہیں سمجھتے ہیں، بدتمیزی سے ماں باپ سے بات کرنا، دھتکارنا، ڈانٹنا، ڈپٹنا. بعض لوگ ہاتھ بھی اٹھاتے ہیں ماں باپ کے اوپر. کتنی بدسلوکی کی بات ہے. کبھی ان کی ضروریات پوری نہیں کرتے ہیں، کبھی ان کو ذلیل کرتے ہیں 4 لوگوں کے بیچ میں. یہ ساری چیزیں جو ہیں، کبھی ان کے علاج کے لیے کچھ نہیں کرتے ہیں، کبھی ان کو کونے میں کہیں پھینک دیتے ہیں، اور خیال بھی نہیں رکھتے ہیں پیشاب پاخانے کا. ان کا گھر کی چیزیں دیکھنے کے لیے سارا کام کرنے والی ہے، ماں باپ کے لیے کیوں نہیں ہے؟ نہ یہ کرتے ہیں نہ دوسرے، گندگی میں پڑے رہتے ہیں. کتنے ایسے لوگ ہیں؟ نہیں ہونا چاہیے ایسا. ماں باپ کا خیال رکھنا چاہیے. کیا تم چاہتے ہو کہ تمہارے ساتھ ایسا کیا جائے؟ سوچیے. ہم لوگ چاہتے ہیں، پھر ہم کو بھی ویسا سلوک ماں باپ کے ساتھ کرنا چاہیے جیسے ہم اپنی اولاد سے چاہتے ہیں. یہ بات یاد رکھیں. اس حدیث کو امام الطبرانی نے الاوسط میں روایت کیا ہے.